अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। शहर एकदार सर्दी की शदीद लपेट में है और इस सर्दी और खामोशी में सरगोशियाँ भी सुनाई दे रही हैं और वो ये हैं कि हुकूमत ट्रैप हो गई है और हुकूमत को ये मैसेज वाज़ेह दे दिया गया है कि अब बहुत हो गया। इस बहुत होने के दो सीनियरों ज़राए बताते हैं, इस पे तफसीली बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब करें। अगर कोई नया दोस्त मेरा चैनल देख रहा है कि इसको सब्सक्राइब करे, वॉच करे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। बहुत सारे चीज़ें चल रही हैं, मुख्तलिफ चीज़ें अपोजिशन के हवाले से, हुकूमत के हवाले से। आज कहीं ऐसे किसी वजारत में जाना हुआ तो एक पुराने जानने वाले से बहुत लंबी गपशप हुई और वो भी पहली मर्तबा शायद काफ़ी दिनों के बाद वो खुल के बोला। उसने एक सीनियरों पेश किया कि क्या सूरत हाल है। पहले तो उसने मुझसे पूछा कि आप बताएं क्या हो रहा है। मेरी एक जो भी एक इन्फॉर्मेशन थी मैंने उनसे शेयर की। उसके बाद आस्ता आस्ता वो खुला। उनसे काफ़ी पुरानी शनासाई है लेकिन काफ़ी अरसे के बाद उन्होंने दो तीन सिनेरियो पेश किए हैं हुकूमत के हवाले से। एक सिनेरियो ये है कि हुकूमत ट्रैप हो गई है, अपोजिशन की दबाव में आ गई है और अपोजिशन की तनकीद के बाद या उनके दबाव के बाद अब हुक्मरान कुछ भी नहीं कर रहे सवाए इसके कि वो अपोजिशन के प्रेस कॉन्फ्रेंस के या तनकीद का जवाब देने के, बाकी हुक्मरान कुछ नहीं कर रहे। उस ज़राए का ये कहना है कि सारे वज़रा इसमें लगे हुए हैं कि उनकी नौकरी बचे और वो बड़े स्क्रीन पे आएँ और अपना मौक़िफ़ पेश करें और वाह करें। बाकी इमरान खान के खिलाफ क्या होता है या उन कुव्वतों के खिलाफ क्या बोला जा रहा है, उन पे क्या दबाव है, किसी को कोई परवाह नहीं है। ये चीज़ बहुत संजीदगी से ये चीज़ महसूस की जा रही है उन कुव्वतों में जो हुकूमत की नाअहली की वजह से तनकीद के निशाने पर है। ज़रा कहते हैं कि ये सूरत हाल ऐसी बनी है जैसे मियाँ नवाज शरीफ के दौर में उस वक्त बनी थी जब पानामा का इशू सामने आया और इतनी हाइप क्रिएट हुई थी कि सारी काबीना मियाँ नवाज शरीफ का दिफा करने में लग गई थी और बाकी हुकूमत के सारे काम तितर बितर हो गए थे, जिसकी वजह से इदारों पे इतना दबाव पड़ा कि मियाँ नवाज शरीफ को रुखसत होना पड़ा। और मौजूदा हालात में भी यही सूरत हाल है। हुकूमत खुद ही इतनी हाइप क्रिएट कर चुकी है कि अब और कुछ भी सुनाई नहीं देता सवाए इसके कि सारे काबीना मेंबर टोलियों के शक्ल में, पीआईडी में या वजारतों में इस कोशिश में है कि अपोजिशन का जवाब दे दिया जाए या पीडीएम की जो मुतालबात हैं या उनकी जो तनकीद है उसका जवाब दे दिया जाए। बाकी उसके पास कुछ भी नहीं है पेश करने के, लोगों को कुछ बताने के लिए। ज़रा कहते हैं कि जो मुक़्तदर कुव्वतें हैं वो ये महसूस चीज़ें कर रही हैं कि ऐसा नहीं है कि मौजूदा हुकूमत में कोई कुछ भी नहीं हो रहा। ज़रा कहती हैं कि पिछले 4-5 माह में कोविड की सूरत हाल में भी एक्सपोर्ट बढ़ी है, सनतें बहाल हुई हैं या उनमें जो काम है वो तेज़ हुआ है। ख़ास करके फैसलाबाद डिवीज़न में जो सनतें हैं वो बहुत तेज़ी से काम उनमें हो रहा है या सरगर्म हो गई हैं या उनकी पैदावार बहुत बढ़ गई है। इसके साथ साथ दो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे काम तेज़ी से शुरू हो गया है, वो भाषा डैम है, मुंडा डैम है। लेकिन इस सारे सीनियरों में किसी हुकूमत के वज़ीर के पास ना ये टाइम है या ना ही संजीदगी है कि वो लोगों को ये बताए कि क्या काम हो रहा है या मुस्तकबिल में उसको क्या रिलीफ मिल सकता है इन मुआशी सरगर्मियों की वजह से। क्योंकि कॉम्पिटिशन इस चीज़ की है कि मेरी नौकरी बचे, मैं ट्विटर पे मेरा मैसेज पहले आए, फेसबुक पे मेरा मैसेज पहले आए तनकीद का और मैं बड़े स्क्रीन पे मेरा बयान आ जाए। तो इसकी वजह से जो मुक़्तदर कुव्वतें हैं जो इस नाअहली का, हुकूमत की नाअहली का बोझ उठा रही हैं, वो ये अब महसूस करने लगी हैं कि बर्दाश्त की हद होती है। तो मैंने उनसे पूछा कि क्या बर्दाश्त की हद कहाँ तक सूरत हाल पहुँची है। तो ज़रा ये कहते हैं कि आप ऐसा समझिए कि पानी उनके गर्दन तक पहुँच चुका है, अब बाकी कितना फासला है। इसका मतलब है कि बहुत अब थोड़ा फासला है, इसलिए उनको ये मैसेज देना पड़ा कि अब बहुत हो चुका, कुछ न कुछ करना पड़ेगा। तो मैंने उससे पूछा क्या हो सकता है।
تو اس کا یہ کہنا ہے کہ ہو یہ سکتا ہے کہ اس کے 2 سینیرو ہیں. ایک سینیرو یہ ہے کہ خان صاحب کو کہا جائے کہ اب وائنڈ اپ کرو، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہو بھی رہی ہیں لیکن اس کے باوجود آپ عوام کو مطمئن کرنے میں ناکام ہو گئے ہو اور لوگوں کو یہ بتانے میں حکومت ناکام ہو گئی ہے کہ اس حکومت کے دور میں کچھ ہو رہا ہے یا لوگوں کے لیے کچھ بہتر ہو رہا ہے. تو اس کا یہ ہوگا کہ کوئی ان ہاؤس چینج ہو جائے اور جو کیبنٹ ہے عمران خان کی اس کی نئی سرے سے اس کی تشکیل نو ہو جائے. دوسرا سینیرو وہ بتا رہے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ عمران خان جس ہائپ کی صورتحال میں پھنس گئے ہیں اس میں عمران خان یہ اچانک یہ اعلان کر دیں، کیونکہ جو قوتیں ان کے پیچھے رہی ہیں یا جن پہ یہ الزام ہے کہ وہ عمران خان کے پیچھے ہیں، ان پہ جو ابھی تک جو دباؤ ہے اپوزیشن کا اور حزب اختلاف کا، وہ شدید دباؤ ہے اور یہ شدید دباؤ محسوس کیا جا رہا ہے اور یہ دباؤ اب عمران خان بھی محسوس کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پچھلے دنوں 2-4 لگاتار جو عمران خان کے پاس جو حکومتی ترجمانوں کی میٹنگز ہوئی ہیں یا کابینہ میٹنگز ہوئی ہیں، اس میں عمران خان نے ان کو یہ ہدایت اس لیے دی کہ اب جو اسٹیبلشمنٹ ہے، پاک افواج ہے، اس پہ تنقید کا بھرپور جواب دے دیا جائے، کیونکہ اب یہ عمران خان سمجھ رہے ہیں کہ فوج اسٹیبلشمنٹ کی شدید تنقید کے نشانے پر ہے اور یہ دباؤ عمران خان بھی محسوس کر رہے ہیں. اور اس دباؤ کو روشنی میں یہ ہو سکتا ہے، یہ دوسرا سینیرو وہ بتا رہے ہیں، یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان اچانک یہ اعلان کرے کہ میں نے بہت کام کرنے کی کوشش کی ہے اور بہت کام کیا بھی ہے لیکن اپوزیشن اب مزید مجھے کام کرنے نہیں دے رہی، تو آؤ الیکشن کرواتے. میں نے کہا الیکشن تو کروائیں گے. موجودہ حالات میں جب یہ حکومت ایسے لگ رہا ہے لوگوں کو کہ پرفارم نہیں کر پا رہی یا پرفارم کرنے میں ناکام ہو گئی ہے، تو کیا ہوگا اس کا مستقبل الیکشن میں، انتخابات میں. تو اس کا یہ کہنا ہے کہ جو قوتیں تنقید کے نشانے پہ ہیں، جن پہ شدید تنقید کی جا رہی ہے اور اپوزیشن کی ساری جماعتیں کٹھے ان سے لڑ رہی ہیں، تو وہ کوئی نہ کوئی تو راستہ تو نکالیں گی. اور وہ راستہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر موجودہ اپوزیشن کی جماعتوں میں کوئی ایک آدھی جماعت ان کے لائن پہ، ان کے پیج پہ نہیں آئی، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آنے والے انتخابات میں ایک مرتبہ پھر عمران خان یا جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں جن میں کافی باغی گروپ بن رہے ہیں، نظریاتی گروپ بن رہے ہیں، ان کو پروموٹ کیا جائے، ان کو الیکشن جتوایا جائے اور اپوزیشن کے جو موجودہ قیادت ہے ان سے ایک مرتبہ پھر بدلہ لے لیا جائے تنقید کا اور دشمنی کا. اب یہ دونوں سینیروں جو بھی ذرائع بتاتے ہیں، ان کا فال آؤٹ کہاں ہوتا ہے یہ دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ حکومت تو اس پہ اب بغل بجا رہی ہے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ گیا اور زرداری صاحب نے یہ کہا، استعفیٰ نہ دینے کی بات کی اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت میں سے باغی نکل آئے، نظریاتی گروپ بن گیا، اور ایسی باتیں صورتحال باقی جماعتوں میں بھی ہو سکتی ہے. اور اس پہ حکومت مطمئن ہے اور اطمینان میں ہے کہ شاید 1 جنوری کو پی ڈی ایم کا مستقبل مزید خراب ہو جائے یا پی ڈی ایم کا مستقبل ماندہ پڑ جائے یا پی ڈی ایم کا مستقبل تاریک بن جائے. یہ اس آسرے میں ہے، لیکن اس آسرے کے ساتھ جو دونوں پہلے والے جو سینئر ذرائع بتاتے ہیں، حکومتی ذرائع، ان میں بھی دم خم نظر آتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال نئے سال میں کہاں جا کے رکتی ہے. اگر یہ میرا پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور انپٹ ضرور دیجئے گا. آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا. اللہ حافظ.